वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे का मामला फिर लटक गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का एक्स पर ट्वीट, कहा दोनों इस्तीफों में दस्तखत मुख्तलिफ और गैर मुशाबे हैं। गवर्नर के.पी. फैसल करीम कुंडी ने अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा एतराज़ लगाकर वापस भिजवा दिया। गवर्नर ने वज़ीर-ए-आला अली अमीन गंडापुर को 15 अक्टूबर को दोपहर 3 बजे गवर्नर हाउस बुला लिया। गज़ा के लिए तारीखी दिन, आज गज़ा अमन मुआहदे की दस्तावेज़ात पर दस्तखत किए जाएंगे। मिस्र के शहर शर्म उल शेख में होने वाली तकरीब में अमरीकी सदर ट्रंप शरीक होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मिस्री सदर अब्दुल फताह अल सीसी से ख़ुसूसी दावत पर शर्म उल शेख के लिए रवाना हो चुके हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा मौजूद हैं। शहबाज शरीफ समेत 20 आलमी रहनुमा शर्म उल शेख में होने वाली तकरीब में शिरकत करेंगे। इजलास की सदारत अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मिस्री सदर अब्दुल फतेह अल सीसी करेंगे। गज़ा जंग के खात्मे के मुआहदे को हतमी शक्ल दी जाएगी। बड़े सिक्योरिटी चैलेंजेस बाकी हैं, फौजी कार्रवाई खत्म नहीं हुई। हठधर्म इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के सर पर जंगी जनून सवार, दावा किया कि हमारे कुछ दुश्मन दोबारा मुनज़्ज़िम होकर हम पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। हम ऐसी किसी भी कार्रवाई पर मुकम्मल तौर पर काबू पाने के लिए तैयार हैं। खैबर पख्तूनख्वा का अगला वज़ीर आला कौन होगा, फैसला आज हो जाएगा। तहरीक इंसाफ के सुहेल आफरीदी समेत 4 उम्मीदवार मैदान में। JUI के लुत्फुर रहमान, पीपल्स पार्टी के ज़र्क खान और नून लीग के सरदार शाहजहान भी वज़ारत आला की दौड़ में शामिल। कागजात नामजदगी मंजूर। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास 1 घंटे बाद होगा। वज़ीर आला का इंतखाब एजेंडे में शामिल। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान पहला टेस्ट। कौमी टीम 313 रन, 5 खिलाड़ी आउट से आज दूसरे वनडे का खेल शुरू करेगी। अफगान तालिबान और ख्वारिज को शरंगेजी पर पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। रात की तारीकी में हमला करने वाले साथियों की लाशें, असलहा और यूनिफॉर्म छोड़कर भाग निकले। पाकिस्तानी फोर्सेस ने शरंगेजी करने वाली 21 अफगान पोस्टों पर कब्जा करके पाकिस्तान का परचम लहरा दिया। वतन अजीज का दलेरी से दिफा करने वाले पाक फौज के 23 जवान शहीद, 29 जख्मी हुए। ISPR के मुताबिक झड़प में 200 से ज्यादा अफगान तालिबान और ख्वारिज मारे गए। अफगान तालिबान ने अंगूर अड्डा, चित्राल, बाजोड़, करम एजेंसी और दीर के मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। पाक फौज की तबाहकुन जवाबी कार्रवाई में खारजियों को पनाह देने वाली मुतादिद अफगान पोस्टें राख का ढेर बन गईं। शपूला हाला, तोपसर पोस्ट, करजई पोस्ट और मंजूबा कैंप 3 को उड़ा दिया गया। जनूबी वज़ीरिस्तान से मुल्हिका सरहदी इलाकों में मुतादिद अफगान चौकियां बाकी ना रहीं। स्पिन बोल्दक सेक्टर का अहम तरीन कैंप असमतुल्ला किरार कैंप और चित्राल सेक्टर ब्रिकूट बेस कैंप निस्तो नाबूद। तालिबान का दुरानी कैंप 2 मुकम्मल तबाह, दर्जनों खारजियों की हलाकत के इतलात। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगानिस्तान के अंदर भी ख्वारिज और दाइश के ठिकानों को निशाना बनाया गया। टाली पोस्ट, ब्रामचा सेक्टर की अफगानी शहीदन पोस्ट, जंडूसर पोस्ट, दौरान मेला, तुर्कमानजई कैंप्स, कुरलाची सेक्टर में चौकियां तबाह कर दी गईं। पूरा इलाका पाक फौज की तोपों से, घनगर्ज और जवानों के अल्लाह अकबर के नारों से गूंजता रहा। पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 टोक पैगाम। कहा वतन अजीज के खिलाफ हर इश्तियाल अंगेजी का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने अफगान जहरियत के खिलाफ पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई को सराहा। कहा फौज पाकिस्तान की पेशा वराना महारत पर फख्र है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बेबाक क़यादत में फौज ने अफगानिस्तान को भरपूर जवाब दिया। अफगानिस्तान की मुतादिद पोस्टें तबाह करके उन्हें पसपाई पर मजबूर किया। वज़ीर-ए-आज़म से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मुल्क की मजमूई दाखिली सलामती, अमन व अमान की सूरत हाल, इंसदादी दहशतगर्दी के इक़दामात और सिक्योरिटी के दीगर अहम उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने वज़ीर-ए-आज़म को मुल्क में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल और वफाकी वज़ारत दाखिला की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात से आगाह किया।
آپ نے مظلوم کشمیریوں کی قربانیوں کو کیسے نظر انداز کر دیا؟ پاکستان کا اسلام آباد میں تعینات افغان سفیر سے شدید احتجاج۔ دفتر خارجہ طلب کر کے افغان وزیر خارجہ کے بھارت میں بیانات پر تحفظات سے آگاہ کیا۔ بھارت نے افغان وزیر خارجہ کی دہشت گردی کو پاکستان کا اندرونی معاملہ قرار دینے کے بیان کو مسترد کر دیا۔ کہا افغان وزیر خارجہ اور بھارتی حکام کی ملاقاتوں کے مشترکہ اعلامیے میں جموں کشمیر کو بھارت کا حصہ قرار دینے کی کوشش کی گئی۔ اعلامیہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ چھپے ہوئے دشمن کو ٹھکانے لگایا، دنیا ہماری فوجی اور سفارتی قوت تسلیم کر چکی۔ رانا ثناء اللہ کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس۔ تمام سیاسی جماعتوں کو میثاق استحکام پاکستان کی دعوت دیتے ہوئے کہا، اب پی ٹی آئی نے فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں یا افغانستان کے۔ پاکستان کے لیے سب کو متحد ہونا چاہیے، مذہبی جماعت کو بھی اپنا احتجاج مؤخر کر دینا چاہیے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے سالانہ اجلاسوں میں شرکت کے لیے امریکہ پہنچ گئے۔ وزیر خزانہ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے پلینری اجلاسوں میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ وزیر خزانہ آئی ایم ایف، ورلڈ بینک، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن اور ملٹی لیٹرل انویسٹمنٹ گارنٹی ایجنسی کے اعلیٰ حکام سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ غزہ میں جنگ بندی ختم ہو گئی ہے، غزہ کے لیے بورڈ آف پیس جلد قائم کیا جائے گا۔ امریکی صدر کہتے ہیں غزہ میں جنگ بندی برقرار رہے گی، یرغمالیوں کی رہائی مقررہ وقت سے کچھ پہلے ممکن ہے۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے نفاذ کے بعد ایک اور اہم پیش رفت، امریکہ کے 200 فوجی اسرائیل پہنچ گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی فوجی غزہ نہیں جائیں گے، قطر، مصر، ترکیہ کے فوجیوں سے تعاون کریں گے۔ امریکی نمائندہ خصوصی سٹیو وٹکاف نے بھی غزہ کا دورہ کر کے اسرائیلی فوج کی واپسی کا جائزہ لیا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلا ٹیسٹ، قومی ٹیم 313 رنز 5 کھلاڑی آؤٹ پر آج دوسرے دن کے کھیل کا آغاز کرے گی۔ پاکستان کی جانب سے عبداللہ شفیق اور امام الحق نے اننگز کا آغاز کیا۔ عبداللہ شفیق صرف 2 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ شان مسعود اور امام الحق نے ذمہ دارانہ بیٹنگ کرتے ہوئے ٹیم کا سکور آگے بڑھایا۔ کپتان شان مسعود 76 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ رضوان 62 اور سلمان آغا 52 رنز بنا کر وکٹ پر موجود۔ اہل غزہ کے لیے تاریخی دن، آج غزہ امن معاہدے کی دستاویز پر دستخط کیے جائیں گے۔ مصر کے شہر شرم الشیخ میں ہونے والی تقریب میں امریکی صدر ٹرمپ شریک ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف بھی مصر روانہ، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر اطلاعات عطا تاڑڑ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ شہباز شریف سمیت 20 عالمی رہنما شرم الشیخ میں ہونے والی تقریب میں شرکت کریں گے۔ اجلاس کی صدارت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور مصری صدر کریں گے۔ غزہ جنگ کے خاتمے کے معاہدے کو حتمی شکل دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے استعفے کا معاملہ پھر لٹک گیا۔ گورنر خیبر پختونخوا کا ایکس پر ٹویٹ، کہا دونوں استعفوں میں دستخط مختلف اور غیر مشابہ ہیں۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی نے علی امین گنڈاپور کا استعفی اعتراض لگا کر واپس بھجوا دیا۔ گورنر نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کو 15 اکتوبر کو دوپہر 3 بجے گورنر ہاؤس بلا لیا۔ اور غزہ امن منصوبہ، قیدیوں اور یرغمالیوں کے تبادلے کی تیاریاں۔ غزہ سے اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کچھ دیر بعد متوقع۔ اسرائیلی یرغمالیوں کو لے کر اسرائیلی فضائیہ کا ہیلی کاپٹر خان یونس پہنچ گیا۔ اسرائیلی مغویوں کو رہائی ملتے ہی فلسطینی قیدیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ معاہدے کے تحت حماس 20 زندہ یرغمالیوں اور 28 لاشیں اسرائیلی حکام کے حوالے کرے گا۔ حماس رہنما کا کہنا ہے کہ اسرائیل فلسطینی قیدیوں کی فہرستوں میں تبدیلیاں کر رہا ہے۔